वेलकम टू बोलते हाथ। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। मिथुन राशि के हामिल अफराद के लिए जुलाई 2026 का महीना पूरे साल के अहम तरीन महीनों में से एक अहम साबित होने वाला है, क्योंकि इस पूरे महीने दौलत और ख़ानदान के घर में मुश्तरी नहायत ही आला और ताकतवर हालत में मौजूद होगा, जिसके बाइस आपकी ज़िंदगी में इंतहाई शानदार और मस्बत नताइज हासिल होने के कवी इम्कानात पैदा हो रहे हैं। लेकिन इस बात को हमेशा अपने जहन में नक्श कर लें कि बग़ैर मेहनत और मुखलिसाना कोशिश के ज़िंदगी में कभी भी कामयाबी का मीठा फल हासिल नहीं होता। इसलिए अगर आप इस पूरे महीने में थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत और लगन का मुज़ाहरा करेंगे तो यकीनन आपको अपने कैरियर और कारोबारी ज़िंदगी में बेपनाह माली फ़ायदे हासिल होंगे, क्योंकि इस महीने आपके सितारे के मालिक यानी अतारत खुद उल्टी चाल और सीधी चाल चलते हुए आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों को गहरे तरीके से मुतासिर करने वाला है। और 7 जुलाई 2026 से अतारत आपके अपने बुर्ज में दाखिल होकर एक मरतबा फिर एक अजीम शान कामयाबी का योग बनाएगा, जो कि इंसानी ज़िंदगी के लिए एक बेहद फ़ायदेमंद और खुशकिस्मत दौर माना जाता है, जिसका असर आपके वो तमाम अहम मंसूबे जो काफ़ी अरसे से किसी न किसी वजह से रुके हुए थे या जिनमें मुसलसल रुकावटें आ रही थीं, वो अब दोबारा तेज़ी से चलने लगेंगे और आपके कैरियर, तजारत और दौलत से जुड़े हुए तमाम पेचीदा मामलात और फ़ैसले जो आप तज़ब्ज़ुब का शिकार होने की वजह से नहीं ले पा रहे थे, वो आप कामयाबी के साथ अंजाम पजीर होंगे। इसके साथ ही 4 जुलाई 2026 को ज़ोहरा बुर्ज असद में मुंतकिल हो जाएगा, जो कि आपकी ज़िंदगी में एक इंतहाई अहम किरदार अदा करेगा, जबकि 15 जुलाई 2026 को सूरज के बुर्ज की तब्दीली होगी और वह बुर्ज सरतान में दाखिल होकर मुश्तरी के साथ एक ताकतवर मिलाप बनाएगा और मरीख पूरे महीने आपके 12वें घर यानी बुर्ज सौर में ही मौजूद रहेगा। जबकि 26 जुलाई 2026 को ज़ोहल बुर्ज हूत में उल्टी चाल चलना शुरू कर देगा, जिसका सीधा और बराह रास्त असर आपके कैरियर पर पड़ेगा और यह महीना आपके पेशा वराना मुस्तकबिल के लिए लग़वी मायनों में एक इनकलाबी महीना साबित होगा, क्योंकि 10वें घर में ज़ोहल की मौजूदगी आपके जाए अमल को मुकम्मल तौर पर मुतहरिक कर देगी। और 26 जुलाई से जब ज़ोहल की माकूस चाल शुरू होगी तो आपके तमाम अधूरे और रुके हुए कारोबारी मंसूबे पूरे होने लगेंगे और मुलाजमत पेशा अफराद को अपने जाए काम पर यह वाज़े तौर पर महसूस होगा कि इन्हें कोई इजाफी ज़िम्मेदारी या नया बड़ा ओहदा मिलने वाला है, जिससे इनके अफसरान बाला की तवक्कुआत इनसे मज़ीद बढ़ जाएंगी। हालांकि आपको अपनी मुलाजमत में कुछ सख्त चैलेंजेस और इम्तहानात का सामना भी करना पड़ेगा, लेकिन याद रखिए कि इंसानी ज़िंदगी मुसलसल जद्दोजहद का ही दूसरा नाम है और आप जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे इतने ही शानदार तरीके से आगे बढ़ते चले जाएंगे और कामयाबी हर कदम पर आपके इर्द गिर्द ही घूमती हुई नज़र आएगी। अगर माली नुक्ता नज़र से बात की जाए तो ये महीना मुआशी एतबार से इंतहाई शानदार और तक़वियत बख्श रहने वाला है, क्योंकि आपके दूसरे घर में जहां आला के मुश्तरी बैठा है वहां 15 जुलाई को सूरज भी आ जाएगा और सूरज और मुश्तरी का ये मिलाप आपको दौलत की बचत और ख़ानदान से जुड़े मामलात में इंतहाई नेक और बाबरकत नताइज फराहम करेगा, जिससे आपका कोई पुराना डूबा हुआ या फंसा हुआ पैसा अचानक वापस मिल जाएगा और पुरानी सरमायाकारी से भी भारी मुनाफा हासिल होगा, जिसके नतीजे में आपकी माली हालत में नुमाया सुधार आएगा। अलबत्ता 12वें घर में मरीख की मौजूदगी की वजह से कुछ नागाहानी और अचानक अखराजात भी सामने आ सकते हैं, जिन पर आपको सख्त कंट्रोल रखना होगा और दौलत की आमद के साथ साथ इसकी बचत पर भी खुसूसी तवज्जो देना होगी। अगर आपके कारोबार और तजारत की बात की जाए तो 9वें घर में यानी किस्मत के मुकाम पर राहु अकेला बैठा है, जो अगरचा मतवस्त रफ्तार से नताइज देगा, लेकिन आपको अपनी किस्मत के बलबूते पर नए कारोबारी असफार और नए फ़ायदेमंद राब्ते कायम करने का मौका ज़रूर फराहम करेगा। ख़ुसूसन जो लोग ऑनलाइन तालीम, मुशावरत, तदरीस और तालीमी इदारों के कारोबार से मुंसलिक हैं, इनके लिए ये वक्त इंतहाई नफ़ा बख्श साबित होगा और माशरती इज़्ज़त एहतराम के लिहाज से 7 जुलाई के बाद लोग आपकी शख्सियत की तरफ मकनातीस की तरह राग़िब होंगे और आपको अपने मखसूस शोबे में एक नई और मोतबर पहचान हासिल होगी, जिसके दौरान किसी इंतहाई अहम और बाअसर शख्सियत से आपकी मुलाकात भी मुतवक्का है, जो मुस्तकबिल में बड़े फ़ायदे का सबब बनेगी। ख़ानदानी और घरेलू ज़िंदगी के हवाले से आपका ये महीना इंतहाई खुश आइंद रहने वाला है, क्योंकि मुश्तरी की ताकतवर पोजीशंस आपके ख़ानदानी घर को महफूज बना रही हैं, जिसके असर से घर में कोई बहुत बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है और आपको अपने ख़ानदान के साथ एक यादगार
اور پرمسرت وقت گزارنے کا بہترین موقع میسر آئے گا، جبکہ تمام خاندانی فیصلوں میں آپ کی رائے کو اولویت اور انتہائی اہمیت دی جائے گی۔ اگر آپ کی محبت کی زندگی کی بات کی جائے تو 4 جولائی کو زہرہ کے تیسرے گھر میں جانے سے آپ کا رویہ اپنے سے چھوٹے لوگوں کے ساتھ بے حد نرم اور پیارا ہو جائے گا، جس سے رشتوں میں نزدیکیاں تو بڑھیں گی، لیکن وہاں کیتو کی موجودگی کی وجہ سے بعض اوقات اچانک غلط فہمیاں اور آپسی بات چیت میں کمی کا احساس بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ کو اپنے رشتوں میں مکمل شفافیت اور سچائی برقرار رکھنا ہوگی، جبکہ آپ کی ازدواجی زندگی انتہائی خوشگوار رہے گی، جہاں آپ کو اپنے شریک حیات اور کاروباری شراکت دار کا بھرپور تعاون حاصل ہوگا، جس سے آپ کی روزمرہ کی آمدنی میں مستقل اضافہ ہوگا اور کام کی مصروفیت زیادہ ہونے کی وجہ سے آپ کا باہمی تال میل مثالی رہے گا۔ بس آپ کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث و تکرار اور جھگڑے سے سختی سے گریز کرنا ہوگا۔ تعلیم کے میدان میں طالب علموں میں خصوصاً مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کرنے والوں کے لیے عطارد کی اپنے برج میں موجودگی کی وجہ سے یہ مہینہ انتہائی نتیجہ خیز اور کامیابیاں سمیٹنے والا ثابت ہوگا، اور 23 جولائی 2026 کے بعد جب عطارد سیدھی چال چلنا شروع کر دے گا تو بننے والی ستاروں کی بہترین صورتحال کمپیوٹر سائنس، تحریر و اشاعت، وکالت، مشاورت اور حصص بازار سے وابستہ افراد کو بلندیوں پر لے جائے گی۔ صحت کے معاملے میں چونکہ مریخ 12ویں گھر میں ہے، اس لیے آپ کو پیروں میں درد، آنکھوں کی تکلیف، شدید ذہنی تناؤ، نیند کی کمی اور غیر معمولی جسمانی تھکن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کے لیے آپ کو اپنے روزمرہ کے معمولات کو باقاعدہ بنانا ہے۔ اب اگر اس مہینے کی اہم ترین احتیاطی تدابیر کی بات کی جائے تو آپ کو پورے مہینے خصوصاً 24، 26 اور 27 جولائی کو بہت زیادہ ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان تاریخوں میں ستاروں کا دباؤ بڑھنے سے غلط فیصلے ہونے اور دھوکہ دہی کے امکانات زیادہ ہیں۔ اس لیے آپ نے جلد بازی میں کوئی بھی بڑا مالی فیصلہ نہیں کرنا، اور دولت کی سرمایہ کاری کرتے وقت خاندان کے تجربہ کار لوگوں سے مشورہ لازمی کرنا ہے، جبکہ 12ویں گھر کے مریخ کے اثر کی وجہ سے کسی بھی غیر ضروری بحث یا جھگڑے سے خود کو دور رکھنا ہے، اور کسی پر بھی آنکھیں بند کر کے اعتبار نہیں کرنا، جبکہ اپنی گرتی ہوئی صحت اور تھکن کو بالکل بھی نظر انداز نہیں کرنا ہے۔ اس مہینے کے بہترین اور مجرب اسلامی وظائف یہ ہیں کہ آپ روزانہ نماز فجر کے بعد 100 مرتبہ یا رزاقو اور یا فتاحو کا ورد کریں، جس سے رزق کے بند دروازے کھلیں گے، اور ہر بدھ اور جمعرات کو صدقہ دینے کا معمول بنائیں، کیونکہ صدقہ آنے والی تمام بلاؤں اور مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ اس کے ساتھ رات کو سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت آپ کے تمام ذہنی تناؤ اور پریشانیوں کا خاتمہ کر دے گی۔ اس مہینے کے 5 سب سے مبارک پہلو یہ ہیں کہ آپ کی دولت اور بچت میں مستقل اضافہ ہوگا، کیریئر میں ترقی کے شاندار اور اچھوتے مواقع ملیں گے، قسمت کا پورا ساتھ حاصل ہوگا، خاندان سے سکھ، چین اور مکمل حمایت ملے گی، اور تعلیم کے میدان میں تاریخی کامیابی حاصل ہوگی۔ غرض یہ پورا مہینہ برج جوزہ والوں کے لیے ہر طرح سے سازگار ہے، بس آپ کو سچی لگن کے ساتھ محنت کرنی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے ستاروں کی یہ چال آپ کو عروج کی نئی منزلوں تک پہنچا دے گی۔ جہاں تک ستاروں کی چال اور جولائی 2026 کے اس اہم ترین ماہانہ احوال کا تعلق ہے، تو مجھے پوری امید ہے کہ یہ تمام باتیں آپ کے مستقبل کی منصوبہ بندی میں بے حد معاون اور مددگار ثابت ہوں گی۔